दोस्तों सभी J-20 को माइटी ड्रैगन के नाम से जानते हैं, जो कि इसका निक नेम है। लेकिन इस फाइटर जेट के दो ऑफिशियल निक नेम और भी हैं, जो कि एक चीन ने खुद दिया है और दूसरा नेटो रिपोर्टिंग नेम है। चाइनीज़ में इसे वी लोंग का नाम दिया गया, जिसके दो मतलब बनते हैं, एक बहादुर जंगजू और दूसरा हुक्मरानी करने वाला। इस फाइटर जेट को दूसरा नाम नेटो ने दिया है, जो कि फैगिन है, जिसका मतलब है एक ऐसा शख्स जो दूसरे लोगों को क्राइम करना सिखाता है, इन्हें लीड करता है, या आप क्रिमिनल्स का इसे सरदार कह सकते हैं। ये नाम नेटो ने J-20 को दिया है। याद रहे, नेटो रिपोर्टिंग नेम नेटो ममालिक यूज़ करते हैं। इन ममालिक ने चीन और रूस के हर फाइटर जेट्स को, बॉम्बर्स को, हेलीकॉप्टर्स को और वारशिप्स को अलग से नाम दिया होता है, जो कि कोड नेम के तौर पर ये मुल्क इस्तेमाल करते हैं। नेटो के 5 ममालिक हैं जो इन वेपन्स को नाम देते हैं और मैनेज करते हैं, जिन्हें 5 आइज़ भी कहा जाता है। ये 5 ममालिक ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड, यूके और USA हैं। अगर चीन और रूस का एयरक्राफ्ट कोई फाइटर जेट होगा तो इसे वो नाम दिया जाएगा जो कि F से शुरू होता है, यानी कि F से फाइटर जेट बनता है। जैसा कि रूस के Su-57 को फैलन और Su-27 को फ्लैंकर का नाम दिया गया है, चीन के J-10 को फायरबर्ड और J-20 को फैगिन का। अगर एयरक्राफ्ट कोई बॉम्बर होगा तो इसका जो नाम रखा जाएगा वो B से शुरू होगा, जैसा कि रूस के Tu-160 को ब्लैक जैक का नाम दिया गया है। इसी तरह कोई कमर्शियल जेट होगा तो इसे C से नाम दिया जाएगा, और हेलीकॉप्टर होगा तो इसे H से शुरू होने वाला नाम दिया जाएगा। ये भी बताते चलें कि नेटो के लिए ये नाम देना इसलिए ज़रूरी है ताकि क्लैरिटी और स्पीड कम्युनिकेशन की जा सके। जैसा कि अगर कोई टेंस सिचुएशन है और इस टेंस सिचुएशन में नेटो ममालिक की फोर्सेस मिलकर काम कर रही हैं, या कोई ऑपरेशन या फिर कोई जंग हो, तो इन 32 नेटो ममालिक की फोर्सेस जो कि डिफरेंट लैंग्वेज रखती हैं, इनके दरमियान कम्युनिकेशन के लिए आसानी हो। टेक्निकल नेम जो होता है वो इस तेज़ कम्युनिकेशन में मुश्किल पैदा कर सकता है, इसलिए ऐसा नाम रखा जाता है जो आसान हो और नाम लेते ही सारी फोर्सेस को समझ आ जाए कि किस जेट की बात की जा रही है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि चीन ने J-20 के 3 वेरिएंट्स बनाए हैं और तीनों वेरिएंट्स ऑपरेशनल हैं। एक J-20A है जो कि इनिशियल प्रोडक्शन मॉडल है, जो कि सबसे आम मॉडल है। दूसरा J-20B है जो कि थ्रस्ट वेक्टोरिंग मॉडल है। थ्रस्ट वेक्टोरिंग को TVC भी कहते हैं, यानी थ्रस्ट वेक्टर कंट्रोल। ये एक ऐसा तरीका होता है जो एयरक्राफ्ट के इंजन से निकलने वाली एग्जॉस्ट को मैनिपुलेट करता है, इंजन की थ्रस्ट की डायरेक्शन को चेंज करता है, जिससे फाइटर जेट की मैन्यूवरेबिलिटी मज़ीद बढ़ जाती है। ये तेज़ी से बुलंदी चढ़ सकता है, ये तेज़ी से टर्न ले सकता है और वर्टिकल टेक ऑफ लैंडिंग कर सकता है और शार्ट टेक ऑफ और लैंडिंग कर सकता है। ताहम चीन के J-20 के वर्टिकल टेक ऑफ लैंडिंग के हवाले से डाउट ही है कि इसका कोई वेरिएंट ये कर सकता भी है या नहीं। चीन ने इसके कुछ CGI फुटेज और पिक्स तो दिखाई हैं, लेकिन ऐसी कोई प्रॉपर वीडियो सामने नहीं आई जो ये साबित करे कि इसने F-35 की तरह वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग की हो। ताहम इस वेरिएंट का जो इंजन है, जो कि WS-10B3 है, वो थ्रस्ट वेक्टर कंट्रोल ज़रूर है। अब किस हद तक थ्रस्ट वेक्टोरिंग कर सकता है ये चीन ही जानता है। इस फाइटर जेट का जो तीसरा वेरिएंट है वो है J-20C। चीन के इस वेरिएंट में 2 अहम चीज़ें हैं। एक ये ट्विन सीट वेरिएंट है। अब 2 सीटों वाला फाइटर जेट होना कोई मुनफरिद बात नहीं है, कई फाइटर जेट ट्विन सीट होते हैं, लेकिन ये ऑप्शन ज़्यादातर पायलट की ट्रेनिंग के लिए इस्तेमाल की जाती है। हर मुल्क अपने लिए ट्विन सीट फाइटर जेट भी बनाता है ताकि पायलट को ट्रेनिंग दी जा सके, और कुछ मुल्क इन्हें ऑपरेशनल भी करते आए हैं ताकि पायलट आसानी से फाइटर जेट को ऑपरेट कर सके। लेकिन 5th जनरेशन फाइटर जेट्स की कैटेगरी में चीन का J-20 दुनिया का वो वाहिद फाइटर जेट है जो ट्विन सीट के साथ ऑपरेशनल भी है, और इसकी वजह इसकी दूसरी अहम सलाहियत है, वो ये कि ये फाइटर जेट टीमिंग कैपेबल है। टीमिंग कैपेबल वो फाइटर जेट होते हैं जो अपने साथ ड्रोन्स को भी मैनेज करते हैं, यानी इन फाइटर जेट के साथ टीम मेट के तौर पर छोटे ड्रोन्स भी काम करते हैं, जिसकी वजह से इस फाइटर जेट की सलाहियत में मज़ीद इजाफा हो जाता है। मिशन इफेक्टिवनेस बढ़ जाती है, कॉस्ट इफेक्टिवनेस बढ़ जाती है, पायलट सेफ्टी बढ़ जाती है। ऐसे फाइटर जेट अपने साथ मल्टीपल ड्रोन्स टीममेट्स के तौर पर लेकर चलते हैं, और इन ड्रोन्स को J-20 की दूसरी सीट पर बैठा ऑपरेटर ऑपरेट कर रहा होता है।
کسی بھی خطرناک ایریا کی ریکی کرنی ہو، جاسوسی کرنی ہو، دشمن سے لڑنا ہو یا سوسائڈ اٹیک کرنا ہو تو یہ ڈرون اسی کام آ سکتے ہیں۔ دوستو چین نے J-20 کے لیے ایک نیا انجن بنایا ہے جو کہ شینجیانگ WS-15 ہے۔ چین نے اس انجن کو اپنے J-20 میں بھی انسٹال کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس انجن کی خاص بات یہ ہے کہ یہ J-20 کو پہلے سے زیادہ ریلائبلٹی دے گا، کہ مینوربلٹی زیادہ امپروو کرے گا، اس کی فیول ایفیشنسی اور رینج اس انجن کی وجہ سے بڑھ جائے گی۔ اور اس انجن کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ جہاں یہ انجن سٹیلتھ کیپیبلٹی اور انہینس تھرسٹ ویکٹر کنٹرولنگ دے رہا ہے، وہیں یہ انجن اس فائٹر جیٹ کو سپر کروزنگ کیپیبلٹی بھی دے رہا ہے۔ سپر کروز صلاحیت ایسی صلاحیت ہوتی ہے جس میں فائٹر جیٹ سپر سونک فلائٹ کو یعنی ماک 1 یا آواز کی رفتار سے زیادہ تیز رفتار کو مستقل برقرار رکھتا ہے، وہ بھی آفٹر برنر کے بغیر۔ ہوتا یہ ہے کہ زیادہ تر فائٹر جیٹس اپنی سپر سونک فلائٹ کو سسٹین نہیں رکھ سکتے، کیونکہ یہ فائٹر جیٹ آفٹر برنر کے برسٹ سے یہ سپر سونک سپیڈ اچیو کرتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ سپیڈ سسٹین نہیں رہتی۔ اس وقت دنیا کے کچھ ہی ایئر کرافٹ ہیں جو یہ کام کر سکتے ہیں، جن میں سخوئی Su-57، رافیل، یورو فائٹر ٹائفون، ساب گریپن، F-22 ریپٹر اور J-20 ہے، اور ان سب میں اس وقت سب سے زیادہ سپر کروز سپیڈ J-20 کی ہے، اور یہ اسی نئے پاورفل انجن کی نسبت ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ سپر کروز کے فائدے کیا کیا ہیں۔ یہ فائٹر جیٹ کامبیٹ زون میں دوسرے فائٹر جیٹ کی نسبت جلدی پہنچ جاتے ہیں، فیول ایفیشنسی اچھی رہتی ہے، مشن جلدی کمپلیٹ ہو جاتا ہے، اور چونکہ یہ آفٹر برنر نہیں کرتا تو اس کی سٹیلتھ اس سپیڈ میں بھی کافی بڑھ جاتی ہے۔ اگر اب تک J-20 ورٹیکل ٹیک آف لینڈنگ نہیں کر سکتا تو WS-15 انجن کی وجہ سے شاید یہ بھی ممکن ہو۔ دوستو یہ دنیا کا واحد 5th جنریشن فائٹر جیٹ ہے جس میں کینارڈ ونگز ہیں۔ کینارڈ ونگز وہ ہوتے ہیں جو فائٹر جیٹ کے مین ونگز کے علاوہ فرنٹ پر چھوٹے ونگز ہوتے ہیں۔ اس ونگ کی وجہ سے فائٹر جیٹ کی مینوربلٹی امپروو ہوتی ہے، ہائی اینگل آف اٹیک کر سکتا ہے، لفٹ انکریز ہوتی ہے، ڈریگ کم ہوتی ہے، سپر سونک فلائٹ بھی امپروو ہوتی ہے۔ پر بہت سے ایکسپرٹ کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس ونگ کی وجہ سے فائٹر جیٹ کی سٹیلتھ کیپیبلٹی پر کمپرومائز ہوگا۔ لیکن اگر ایسی بات ہوتی تو امریکہ کی نارتھ گرومین کمپنی US نیوی کے ایڈوانس ٹیکٹیکل فائٹر کے لیے، جو کہ ایک سٹیلتھی فائٹر ہے، اس کے لیے کینارڈ ونگز کی سجیشن نہ دیتی۔ امریکہ کی لاکہیڈ مارٹن نے بھی جوائنٹ ایڈوانس اسٹرائک ٹیکنالوجی پروگرام کے لیے شروع میں کینارڈ ونگ کا ڈیزائن ہی چنا تھا، جو کہ سٹیلتھ ایئر فریم ہے۔ تاہم ایئر کرافٹ کیریئر پر ریکوری کی پیچیدگی کی وجہ سے اس ڈیزائن کو ڈراپ کیا گیا۔ ناسا کا X-36 بھی کینارڈ ونگ ایئر کرافٹ تھا، جو کہ ایکسٹریم سٹیلتھی ایئر کرافٹ تھا، تو کینارڈ ونگ کی وجہ سے سٹیلتھ میں کوئی ایشو نہیں آنے والا۔ ڈائیورٹ لیس سپر سونک انلیٹ۔ دوستو زیادہ تر فائٹر جیٹس کے مین کاکپٹ کے نچلے حصے میں ایک ہول سا ہوتا ہے، اسے جیٹ انجن ایئر انٹیک کہتے ہیں۔ اس میں انجن کے لیے ہوا گزرتی ہے جو کہ انجن کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے، لیکن جب یہی ہوا سپر سونک سپیڈ کے ساتھ انجن میں داخل ہوتی ہے تو انجن کے متاثر ہونے کے چانس کافی بڑھ جاتے ہیں، انجن جلدی خراب ہو جاتا ہے۔ اس چیز سے بچنے کے لیے روایتی طریقہ ہے وہ یہ کہ انلیٹس میں ریمپ اور ویجز کا استعمال کیا جاتا ہے تاکہ اس سپر سونک ہوا کو سب سونک میں کنورٹ کیا جا سکے۔ لیکن یہ طریقہ ڈائیورٹ لیس سپر سونک انلیٹ سے سمپل ہے اور کم ایفیشینٹ بھی ہے اور زیادہ ڈریگ بھی پیدا کرتا ہے۔ پر ڈائیورٹ لیس سپر سونک انلیٹ یعنی کہ DSI اس روایتی طریقے کی نسبت جدید ترین طریقے سے سپر سونک ایئر فلو کو سب سونک ایئر فلو میں کنورٹ کرتا ہے۔ اس کے یہ فائدے ہیں کہ انجن کی ہیلتھ متاثر نہیں ہوتی، ڈریگ کم ہوتا ہے اور ایئر کرافٹ کی سٹیلتھ کے لیے بھی پوٹینشیل ہے۔ ڈائیورٹ لیس ایئر انٹیک دنیا کے صرف 3 ملک اپنے ایئر کرافٹ کے لیے استعمال کر رہے ہیں، ایک امریکہ F-35 کے لیے، ایک چین اپنے J-20 کے لیے اور FC-31 کے لیے اور J-10 کے لیے، اور ایک پاکستان اپنے F-17 تھنڈر اور J-10 کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ یقیناً جب پاکستان کا نام ایسی کسی بھی لسٹ میں آتا ہے تو کچھ لوگوں کی ہٹ جاتی ہے اور وہ اس ٹیکنالوجی کو بھی بیکار کہنے لگ جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کہ آپ کوئی ایسی بات کریں، آپ کو بتا دوں کہ فیوچر کے بہت سے ایئر کرافٹ اب یہی ٹیکنالوجی یوز کرنے والے ہیں، جیسا کہ انڈیا کا حال AMCA پروگرام، انڈیا کا ہی
हाल ट्विन इंजन डेक बेस्ड फाइटर जेट, रूस का सखोई Su-75 चेकमेट, यूरोप का फ्यूचर कॉम्बैट एयर सिस्टम, यूके का टेम्पेस्ट, यूएस नेवी का FA-XS और यूएस एयर फोर्स का नेक्स्ट जनरेशन एयर डोमिनेंस फाइटर प्रोग्राम, ये सभी नेक्स्ट जनरेशन फाइटर जेट हैं और ये सभी इसी एयर इनटेक सिस्टम का इस्तेमाल करेंगे जो कि इस वक्त पाकिस्तान, चीन और USA कर रहे हैं। दोस्तों J-20 का छठा मुनफरिद फैक्ट ये है कि ये दुनिया का पहला 5th जनरेशन फाइटर जेट है जिसके वेपन्स में गन या रोटरी कैनन नहीं है, वरना F-35, F-22 और Su-57 में मेन गन मौजूद है। गो के गन का इस्तेमाल क्लोज कॉम्बैट में होता है जो कि आज के दौर में रेयर है क्योंकि बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल आ चुके हैं जो कि 100-150 किलोमीटर दूर से ही टारगेट को हिट कर सकते हैं। लेकिन फिर भी ऐसी सिचुएशन का अगर सामना करना पड़ जाए जिसमें क्लोज कॉम्बैट हो तो इसके लिए दुनिया के दूसरे 5th जनरेशन फाइटर जेट्स में गन मौजूद है। लेकिन चीन ऐसा नहीं समझता कि इसे कभी किसी ऐसी सूरत हाल का सामना करना पड़ेगा क्योंकि इस जेट में चीन ने अपना फोकस इसकी स्टेल्थ और लॉन्ग रेंज मिसाइल पर रखा है। तो अब तक के लिए इतना ही। आप बताएं कौन कौन से फैक्ट आपने पहली बार सुने हैं।